बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। आज जुम्मा मुबारक के दिन एक कुरानी आयत और अल्लाहुस समद का ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज जुम्मे के दिन जो बंदा ये वजीफ़ा पढ़ लेगा दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाएगा। आज जुम्मतुल मुबारक के दिन जो कोई बेरोज़गार है, बे औलाद है, कर्जदार है, बीमार है, परेशान है, बेबस है, लाचार है, मजबूर है, दुनिया की किसी भी परेशानी में मुब्तला है, आज जुम्मतुल मुबारक के दिन एक कुरानी आयत और अल्लाहुस समद का ये ख़ास वजीफ़ा आपके तमाम मसाइल को ख़त्म कर देगा। अल्लाह वालों, आप मुख्तलिफ वज़ाइफ पढ़ते हो, आपके मसाइल के लिए बहुत से अमाल किए होंगे, लेकिन बाज़ औक़ात वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता। चंद महीनों के लिए आज हर कोई चाहता है कोई ऐसा वजीफ़ा बताया जाए जिससे पढ़ने के बाद आपको दोबारा कभी किसी परेशानी का सामना ना हो। यानी अगर आप अपने मसाइल का जड़ से ख़ात्मा करना चाहते हैं, अगर आप अपने लाइलाज बीमारी को ख़त्म करना चाहते हैं, जानलेवा हो चुकी है तो उसकी तरफ से शिफा चाहते हैं, तो ये वजीफ़ा पढ़ते ही बीमारी का नाम और निशान ख़त्म हो जाएगा। अगर आप में से कोई रोज़गार था, बेरोज़गार हो चुका है, तो वो अपनी बेरोज़गारी को ख़त्म करना चाहता है, घर में से तंग दस्तियों का ख़ात्मा करना चाहता है, आज जुम्मतुल मुबारक के दिन इस वजीफ़े को करके देखें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी तमाम मुसीबतों को दूर कर देगा। जुम्मतुल मुबारक की फ़जीलत और बरकत के बारे में हर कोई जानता है। जुम्मतुल मुबारक का दिन ईद का दिन है, रब्बे करीम से मांगने का दिन है, अपनी हर बात मनवाने का दिन है, अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने का दिन है। अल्लाह वालों, जुम्मतुल मुबारक के दिन जब कोई इंसान जुम्मे की अज़ान को सुनकर मस्जिद की तरफ कदम बढ़ाता है तो हर कदम पर 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, 10 दर्जात बुलंद हो जाते हैं। जुम्मतुल मुबारक के दिन अगर कोई बंदा एक बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा कर लेता है तो अल्लाह के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आपके गुनाह समंदर की जा के बराबर हो जाएं, रेत के ज़रों के बराबर हो जाएं, आपकी एक सच्ची तौबा रब को इतनी पसंद है, रब तौबा कबूल फरमा लेता है और वो तमाम की तमाम कबीरा सगीरा गुनाहों को बख्श देता है। इसलिए अगर आप में से कोई गुनाहों की वजह से परेशान है, बेसुकून है, बेबरकती का आलम है, आपने कोई ऐसा गुनाह कर दिया है जिसकी वजह से आप रब की पकड़ में आ चुके हैं, तो सबसे पहले जुम्मतुल मुबारक के दिन अपने कबीरा और सगीरा गुनाहों की सच्ची तौबा करें, क्योंकि जिसकी सच्ची तौबा कबूल हो जाती है अल्लाह पाक उससे राज़ी हो जाते हैं, उसके नबी राज़ी हो जाते हैं। अल्लाह वालों, पैगंबरों, रसूलों पर जब कभी आजमाइश आती, जब कभी कोई मुश्किल वक्त आता, जब कोई रुकावट या बंदिशें आती, तो सबसे पहले रब्बे करीम से हाथ उठाकर अपने गुनाहों की तौबा कर लेते। जाने ना अनजाने कोई गलती हो जाती, कोई गुनाह हो जाता और रब की पकड़ में आ जाते, तो इससे वो अपने रब से तौबा कर लेते। तौबा के बाद बंदा जिस तरफ कदम बढ़ाता है कामयाबी मुकद्दर हो जाती है, जिस चीज़ में हाथ डालता है वो सोना हो जाती है। जो कई सालों से ना मिल सका, आज जुम्मतुल मुबारक के दिन सच्ची तौबा के बाद इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन ऐसी कुरानी आयत को बताए गए तरीके से पढ़ते ही आपको सब कुछ मिल जाएगा। ये कुरानी आयत सूरत फातिहा की आयत है। सूरत फातिहा जो रब्बे करीम की पसंदीदा और लाडली सूरत है। रब्बे करीम ने कुरान मजीद का आगाज़ सूरत फातिहा से किया है। इस आयत के लफ्जी मानी है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का मतलब है, ऐ मेरे मालिक, मेरे मौला, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे मदद मांगते हैं। जब कोई बंदा इस फ़ानी दुनिया में, इस गुनहगार दुनिया में, इस बिगड़ी हुई लाचार दुनिया में किसी मुश्किल वक्त में, परेशानी में जाली पीरों फ़कीरों के पास जाने से पहले, दर दर की ठोकरें खाने से पहले, लोगों के सामने हाथ फैलाने से पहले इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ता है, यानी रब के सामने मदद तलब करता है, रब्बे करीम से दरख्वास्त करता है कि मौला करीम मैं तेरी इबादत करता हूँ और तुझसे ही मदद मांगता हूँ। तो अल्लाह फरमाते हैं, फरिश्तों ये कौन है जो इस गुनाहगार फ़ानी दुनिया में इस कुरानी आयत को पढ़कर मुझसे मांग रहा है। फरिश्ते इस बंदे का नाम पेश करते हैं। रब फरमाते हैं, अब फरिश्ते मैं इस बंदे से राज़ी हूँ, जो मांगता है इसकी हाजत को पूरा फरमा दे। जय फरिश्ते, कौन है
جو اپنی تمام دعاؤں کو قبول فرمانا چاہتے ہیں۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کی فوج ہیں۔ اللہ نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہے میرے مانگنے والے کو یعنی میرے محبوب کی امت جب کوئی بھی حاجت کسی پریشانی کے لیے ہاتھ اٹھائے تو فرشتے آپ کی غیب سے مدد کر دیتے ہیں اللہ کے حکم سے۔ اور آج جو بندہ جمعۃ المبارک کے دن اس قرآنی آیت کا وظیفہ پڑھے گا، آپ جمعے کے دن بہت سے اعمال پڑھتے ہوں گے، لیکن آپ اسے ایک بار وظیفے کو پڑھتے ہی اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لے گا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین یعنی میرے مالک مولا، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مانگتے ہیں۔ جب آپ اس قرآنی آیت کو پڑھیں گے تو غیب سے فرشتے رزق، دولت، کامیابی، شہرت لے کر آ جائیں گے، آپ کے بگڑے کام سنور جائیں گے، آپ کی تمام رکاوٹیں، تمام بندشیں دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک آپ کو غیب کے خزانوں سے عطا کرے گا۔ آج جمعۃ المبارک کے دن اس قرآنی آیت کو پڑھ کر ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ جمعۃ المبارک کے دن پڑھنے والا مستجابت دعوات بن جاتا ہے، یعنی وہ جو بھی اپنے منہ سے بات نکالتا ہے، جو بھی اللہ پاک سے دعا کرتا ہے، اللہ پاک اس بندے کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے۔ جمعۃ المبارک کے دن نہ تو وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ آپ بھی وظیفہ جب چاہے کر سکتے ہیں۔ آپ چاہے فجر کے بعد کر لیں، ظہر کے بعد کر لیں، عصر کے بعد کر لیں، مغرب کے بعد کر لیں، عشاء کے بعد کر لیں۔ آپ کے پاس جب بھی وقت ہے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ جمعۃ المبارک کے دن قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ آپ جب بھی مانگیں گے، رب کریم سے سچے دل سے مانگیں گے تو اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے۔ جمعۃ المبارک کے دن ایک گھڑی قبولیت کی ہے جس میں مانگنے والا جو بھی مانگنے بیٹھتا ہے وہ لے کر اٹھتا ہے۔ اس خاص قبولیت کی گھڑی کو نماز عصر کے بعد کہا جاتا ہے۔ نماز عصر کے بعد جب بھی کوئی منہ سے بندہ بات نکالتا ہے، حاجات اللہ تعالیٰ کے سامنے بیان کرتا ہے، اللہ پاک اس بندے کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر مصلے پر بیٹھ جانا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کا جو بھی مقصد ہے، جو بھی حاجت ہے، اس کی نیت کر لیں۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو پڑھنا ہے وہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کو جب آپ پڑھیں گے، اللہ پاک سے سچے دل سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں گے تو اللہ پاک آپ کے تمام گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پر جو آپ نے پڑھنا ہے وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کو پڑھنا ہے۔ یہ ایک قرآنی صورت ہے، اس کے پڑھنے سے اللہ پاک آپ کو غیب کے خزانوں سے عطا کر دے گا۔ آپ نے ایاک نعبد و ایاک نستعین کو پڑھنا ہے۔ یہ سورۃ فاتحہ کی آیت ہے۔ آپ نے ایاک نعبد و ایاک نستعین کو 10 بار پڑھنا ہے۔ اس کو آپ نے خلوص نیت کے ساتھ پڑھنا ہے، سچے دل سے پڑھنا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین کو 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد تیسرے نمبر پر آپ نے جو پڑھنا ہے وہ اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد، رب کریم سے آپ جو بھی مانگیں گے اللہ پاک آپ کو کسی کا محتاج نہیں کرے گا، آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لے گا۔ آپ نے اللہ الصمد کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد پڑھنے سے اللہ پاک رزق کے 300 دروازے کھول دے گا اور آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا۔ اللہ الصمد کو 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر آخر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ سے اپنے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں کی معافی مانگنی ہے اور اپنی حاجات اللہ تعالیٰ کے سامنے بیان کرنی ہے۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔